पाकिस्तान का बुनियादी कोर फंडामेंटल मसला या वो हालिया पीडीएम और पीटीआई का टकराव, कुर्सी का जुगाड़, बंदूक की हुक्मरानी, वोट लेने का आसान तरीका वोटर को इंस्टिगेट करना, यानी उसके जज्बात को उभारना है। पटवारी, यूथिया और जियाला जैसे अलकाबात। लेकिन फिलहाल क्या किया जाए? क्या हम यूं ही हाथ पे हाथ धरे इस निज़ाम को कोसते रहें? एक अच्छा डॉक्टर इंसानी जान बचाने के लिए 3 काम करता है। सबसे पहले वो मरीज की अलामात देख के उसके पीछे छुपे असल मर्ज की तशखीस करता है। फिर वो मरीज को उस बीमारी की वजूहात यानी लाइकली कॉजेज के बारे में बताता है कि ये बीमारी आपको लाहक कैसे हुई है। और आखिर में वो आपके हाथ में नुस्खा यानी ट्रीटमेंट प्लान थमा देता है कि इस बीमारी से आपने ठीक कैसे होना है। बिल्कुल वैसे ही एक सियासी तज्जिया निगार माशरे की ज़ाहरी अलामात के पीछे छुपे असल खराबी को जानने की जुस्तजू में रहता है। बेरोजगारी, बदउनवानी, पसमानदगी, गैर जमहूरी रवैये, अवाम और इदारों का आपस में टकराव और सबसे बढ़कर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी या सियासी अदम इस्तेहकाम, ये सब वो सिम्टम्स हैं जो हमारे मरीज यानी पाकिस्तान को पिछले 70 साल से लाहक हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि इन अलामात के पीछे रियल कॉज क्या है? पाकिस्तान का बुनियादी कोर फंडामेंटल मसला जिसके सिम्टम्स हमें 70 साल से नजर आ रहे हैं, वो दरअसल सियासी शऊर की कमी है, लैक ऑफ पॉलिटिकल विजडम। ये सुन के आप शायद कहें कि पाकिस्तान में और किसी चीज की कमी तो हो सकती है, सियासी शऊर की नहीं। हर चौक चौबारे चौराहे पे, हर गली मोहल्ले, हर नुक्कड़ वाली दुकान और रोड साइड होटल पे सियासी शऊर ही बढ़ता नजर आता है। हर टीवी चैनल पे सियासी बहस व तकरार जारी है। और बात सिर्फ सियासी तकरार या टॉक शोज तक महदूद नहीं। हर दूसरे दिन हम लॉन्ग मार्च, जलाओ घेराव, प्रोटेस्ट, जलसा और कॉर्नर मीटिंग की सूरत में पॉलिटिकल एक्टिविज्म का भी भरपूर मुजाहरा करते हैं। हम में तो सियासत कूट कूट के भरी हुई है और आप कह रहे हैं कि हमारा मसला सियासी शऊर की कमी है। जी, जो कूट कूट के भरी हुई है वो सियासी शऊर नहीं, सियासी जुगाड़ है। लेट मी एक्सप्लेन। आज से कमोबेश 100 साल पहले जब मेडिकल साइंस इतनी डेवलप नहीं हुई थी, तो एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, सीटी स्कैन और दूसरे मेडिकल प्रोसीजर्स की अदम मौजूदगी में रवायती तरीकों यानी दम, दरूद, जड़ी बूटियों और देसी टोटकों से मोहलक बीमारियों का इलाज किया जाता था। अनफॉर्चुनेटली ये सब देसी टोटके मरीज को शिफायाब करने में कुछ खास कामयाब नहीं होते थे। और शायद यही वजह थी कि एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी बरसगीर में शायद 40 साल से भी कम थी। आज जबकि मेडिकल साइंस बहुत तरक्की कर चुकी है और एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी का हिस्सा 70 को छूने के करीब है, हम कह सकते हैं कि इन बीमारियों से शफायाबी में नाकामी की असल वजह उस वक्त के तबीबों में मेडिकल साइंस या तिब्बी शऊर की कमी थी। जब प्रॉपर साइंटिफिक अंडरस्टैंडिंग ना हो तो जुगाड़ से काम चलाया जाता है। द पॉइंट इज, जिस तरह मेडिकल की फील्ड में तिब्बी शऊर की अदम मौजूदगी में देसी टोटकों का सहारा लेना पड़ता है, वैसे ही सियासत की फील्ड में सियासी अंडरस्टैंडिंग की कमी सियासी जुगाड़ को जन्म देती है। पिछले 70 सालों से जिन सियासी मसाइल को हम हल करने में नाकाम हो रहे हैं, दिस इज ड्यू टू लैक ऑफ डीप एंड साइंटिफिक अंडरस्टैंडिंग ऑफ पॉलिटिक्स।
مسئلہ سیاست کی کمی نہیں، سیاسی شعور، سیاسی وزڈم کی کمی ہے۔ دنیا میں بادشاہتیں اور شخصی حکومتیں ایسے ہی معاشروں یا ادوار میں قائم ہوتی رہی ہیں جہاں لوگوں میں سیاسی شعور کی کمی رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تاریخ سے سبق لے کے مہذب انسانی معاشروں میں سیاسی شعور ارتقاء کے منازل سے گزرا اور ہمیں پارلیمان، سیاسی جماعتیں، الیکشن اور جمہوریت جیسی قدروں سے روشناس کرایا۔ انفارچونیٹلی پاکستانی معاشرے میں پالیٹکس ریاستی اداروں کی بہتری یا عوام کی فلاح و حقوق کا نام نہیں، بلکہ وہی روایتی سینکڑوں سال پرانی بے رحم کھیل ہے جس کا مقصد صرف اپنی ذات، اپنا گروہ، اپنا ادارہ یا اپنے خاندان کے لیے طاقت کا حصول ہے۔ اور اس کھیل کا صرف ایک ہی اصول ہے: محبت، سیاست اور جنگ میں سب جائز ہے۔ ہمارے لیے سیاست نام ہے کرسی کے جگاڑ کا۔ کیسے سیاسی جگاڑ اور جوڑ توڑ کر کے کرسی تک پہنچا جائے۔ اس جگاڑی سیاست کے نتائج وہی سمٹمز ہیں جو 70 سال سے ہمیں ستا رہے ہیں۔ ان میں سر فہرست پولیٹیکل انسٹیبلٹی یا سیاسی عدم استحکام ہے۔ جب سیاست کا مقصد ہی کرسی کا حصول ہے تو پھر اس شارٹ ٹرم گین کے آگے کسی سیاسی نظم، سیاسی عمل، سیاسی ضابطۂ اخلاق، جمہوریت، ریاست، ریاستی مفاد یا عوامی مفاد کی کیا اہمیت؟ جب کوئی قوت، خواہ وہ سیاسی ہو یا غیر سیاسی، کسی دوسری قوت کو کرسی پر براجمان نہیں دیکھ سکتی تو کرسی کو حاصل کرنے کی کشمکش میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی تو لازم ہے۔ اگر آپ ہماری 70 سال کی تاریخ کو 3 لفظوں میں قید کرنا چاہیں تو وہ 3 لفظ ہیں: کرسی کا جگاڑ۔ وہ گورنر جنرل خواجہ ناظم الدین ہوں، غلام محمد یا اسکندر مرزا، وہ ملٹری ڈکٹیٹر ایوب و یحییٰ خان ہوں، وہ پاکستان نیشنل الائنس یا ذوالفقار علی بھٹو کی 1970 کی آپسی کشمکش ہو، پاکستان پیپلز پارٹی یا پاکستان مسلم لیگ کی 1990 کی دہائی کی سیاسی میوزیکل چیئر، یا وہ حالیہ پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کا ٹکراؤ۔ مقصد اب بھی وہی ہے: کرسی تک کیسے پہنچا جائے اور اس کے ساتھ چپک کے کیسے رہا جائے۔ کرسی کے ساتھ چپک کے رہنے کا سب سے سادہ حل ہم نے پہلے دن ہی نکال لیا تھا کہ جنرل الیکشنز ہی نہ ہونے دیے جائیں اور یہی لوگ اسمبلی میں بیٹھے رہیں۔ یہی وجہ ہے کہ 1970 تک پاکستان میں سیاسی عمل جمود کا شکار رہا، عوام کی سیاسی نشو و نما نہیں ہو سکی، جبکہ انڈیا 1950 کی دہائی میں الیکشن کروا کے سیاسی میدان میں ہم سے کہیں آگے نکل گیا۔ اسی دوران سیاسی جگاڑ سے ہم نے کرسی تک پہنچنے کے اور بھی شارٹ کٹس وضع کر لیے، جن میں سر فہرست بندوق کی حکمرانی ہے۔ ہینگ لگے نہ پھٹکری اور رنگ بھی چوکھا آئے۔ اسی شارٹ کٹ کی ایک فرع یہ بھی ہے کہ بہت ساری سیاسی جماعتیں کسی غیر سیاسی قوت کا سہارا لے کے کرسی تک پہنچنا سیکھ گئی ہیں، جس کی واضح مثالیں آپ کو ہر جگہ نظر آتی ہیں۔ سیاسی عدم استحکام اور سیاسی شارٹ کٹس جیسے غیر جمہوری رویوں کے ساتھ ساتھ تیسرا بڑا نقصان پاکستان کو پولیٹیکل پولرائزیشن کی صورت میں ہوا۔ ووٹ ڈالنا ایک بہت ہی مہذب اور باشعور عمل ہے۔ اچھی سیاسی جماعتیں ووٹرز کے سامنے اپنا منشور بیان کرتی ہیں کہ وہ عام آدمی کی عزت، طاقت، حقوق اور فلاح و بہبود کو کیسے یقینی بنائیں گی، جن سے متاثر ہو کے ایک اچھا اور باشعور ووٹر اس سیاسی جماعت کو ووٹ دیتا ہے۔ پاکستان جیسے ملک میں جہاں نہ حکمران سیاسی شعور رکھتے ہیں اور نہ عوام، تو پھر سیاسی منشور کی بجائے ووٹ لینے کا آسان طریقہ ووٹر کو انسٹیگیٹ کرنا، یعنی اس کے جذبات کو ابھارنا ہے۔ عوام کو یہ باور کرایا جائے کہ دوسری سیاسی جماعت ایک غدار،
एजेंट और करप्ट जमात है, और मुल्क का वाहिद हल सिर्फ उसी सियासी जमात के पास है। इस इमोशनल सियासत का नतीजा पॉलिटिकल पोलराइजेशन की सूरत में पिछले 70 साल से सामने आ रहा है। पाकिस्तानी अवाम को आपस में लड़वाया जा रहा है। ऐसे बयानिए तश्कील दिए जा रहे हैं कि इनके दिल में एक दूसरे के लिए नफरत पैदा हो जाए। ये नफरत 1990 में पीपीपी या पीएमएल-एन के बीच में हो, किसी इदारे की तरफ से पॉलिटिशियंस को इनकम्पिटेंट और गद्दार बना के अवाम के सामने पेश किया जाना हो, या फिर कि वो नफरत और हकारत आज की सियासत में पटवारी, यूथिया और जियाला जैसे अलकाबात की सूरत में हमारे सामने आए। इन सब का खुदा न खास्ता नतीजा वही निकलता है जो शेख मुजीब और जुल्फकार अली भुट्टो के वोटर्स के दिल में नफरत का बीज बो के निकला था। इन्हीं रवैयों से फिर मजहबी अदम बर्दाश्त अवाम में तकवीत पाती है। सियासत का मकसद अवाम को जोड़ना होता है, ना कि उनको पोलराइज करना। अभी तक मैंने सियासी तज्जिया निगार के तौर पे मर्ज की सिर्फ तशखीस की है, ये नहीं बताया कि ये मर्ज लाहक कैसे होता है। फिलहाल क्या किया जाए? क्या हम यूं ही हाथ पे हाथ धरे इस निज़ाम को कोसते रहें, या आप और मैं कुछ कर सकते हैं?